इलेक्शन जो होता है वो लड़ने का। हम्म। और दूसरा एक मेरी जो थी वो प्रोडक्शन है जो था वो मुंह में खाक ज़रूरी नहीं कि ये बात जो थी वो सही हो, लेकिन मुझे जो था वो लगता है कि अब ये अनकरीब जो होता वो उनको बुशरा बीबी को भी टीवी पर लाकर मेरे ख्याल में ये मामला भी जो था वो कुछ माह के अंदर जो था वो ख़त्म हो जाएगा या जो था वो सामने आ जाएगा। तो उसके ऊपर एज अ पीटीआई सपोर्टर्स आप लोगों का क्या रिएक्शन होगा अगर कोई चीज़ ऐसी आती है नाकाबले क्या नाखुशगवार कोई चीज़ जो होती है, ऐसा इंटरव्यू घर के लोगों की तरफ से जो आता है, तो पीटीआई वाले उसके ऊपर क्या जो होता है रिस्पॉन्स अहमद लेंगे? सुल्तान भाई, मैं जी ना अच्छा, मैं इस पर रिस्पॉन्ड सबसे करूंगा सर। एक जी अहमद मिनट भाई, बिल्कुल। एक मिनट बूम डाल भाई, एक मिनट एक जी मिनट एक मिनट। सबसे पहले तो मैं ना अहमद भाई का आप लोगों से तारुफ करवा दूं। जी थैंक यू। ये हमारे बहुत ही प्यारे भाई हैं, लेकिन ये न्यूट्रल पार्टी से हैं, ठीक है जी। नहीं नहीं, न्यूट्रल नहीं है पीपल्स पार्टी। अच्छा मेरे तारुफ करवाउण दे ना यार, हाँ चुप जी, नहीं कर। गलत तारुफ ना करवाए ना किसी से। अच्छा पॉलिटिकल है मतलब। हाँ जी, कभी वो कहते हैं पॉलिटिकल है, कभी पीपल पार्टी, लेकिन ज्यादा पीपल्स झुकाव पार्टी इनका पीपल जो था पार्टी। वो मुझे अच्छी लगती है, जी, लेकिन मेरी मतलब उनके साथ कोई बॉन्ड पेपर के ऊपर नहीं मैंने वो नहीं, नहीं साइन किया हुआ, मतलब कि वो मैं कोई उनके लिए जान नहीं भाई दूंगा आप मुझे और उनसे ना ही बात उनके करने दे लिए। अजमत जी भाई, जी मैं एक बात मिनट करता हूँ यार, उनसे। एक मिनट यार जंगवी चुप क्लोज है करो। यार। और मेरा ये बहुत पुराना यार है अहमद भाई, ਉਹ यार ਸਾਰਿਆਂ बड़े ਦਾ ਯਾਰ, पुराने। ਸਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ। ओ यार सबर तक कर जा। चलो अच्छा ठीक है। अहमद भाई, अहमद भाई, सर पता नहीं आप मुझे लिसनिंग पहचानते हैं कि नहीं सुन रहा हूँ पहचानते मैं हैं। आपको आप सुन रहा मुझे हूँ। पहचानते हैं या नहीं पहचानते मुझे नहीं पता। अच्छा। आप मुझे ये बताएं, कितना तकरीबन 6-7 महीने से तो आप मेरी ब्रॉड पे आते थे जी पहले, ये बिल्कुल आ सारे ही रहा हूँ जानते जी हैं। बिल्कुल, जी बिल्कुल जानता हूँ आपको। ठीक है, फिर मैंने बंद कर दी तो आबिद भाई के पास आना शुरू कर यस दिया है। सही बात है। आपका आपका मौकफ जो 6-7 महीने से मैं देख रहा हूँ ना, वही जी अटका हुआ है, ना पीटीआई की तरफ जाता है ना पीपल्स पार्टी की तरफ जाता है। आप न्यूट्रल क्यों है? सबसे नहीं, पहले तो जो आप मुझे चीज़ें ये ऑब्जर्व सवाल दें। करते ये हैं यार, मैं आपको सुने सुने एग्जांपल ना, दे रहा नहीं नहीं हूँ। अहमद भाई जी सुन, मेरी पूरी बात सुने ना। जी जो सिचुएशन चल रही है ना पाकिस्तान में, यस इसमें न्यूट्रल होना बनता नहीं है। ये आपको हर पार्टी का बंदा कह देगा कि इसमें न्यूट्रल होना बनता नहीं है, चाहे वो टीएलपी वाला हो, नून लीग वाला हो, पीपी वाला हो या पीटीआई वाला हो, इसमें न्यूट्रल अच्छा बनता नहीं है। जी अहमद चलिए भाई। चलें ठीक है, मैं फिर पीपल्स पार्टी को वोट दे दूंगा यार, अगर न्यूट्रल होना नहीं बनता गुड हो गया ना, जी जबरदस्त। हम आपको ये चलें। नहीं कह रहे कि आप जी पीटीआई को वोट दें, जी जी पीटीआई के पास अपने बहुत हैं। आप ये ना कहा करें कि जी मैं न्यूट्रल हूँ, न्यूट्रल से फिर वो अच्छा मतलब नहीं लगता कि बंदा एक जो तरह सिचुएशन चल रही है। मतलब पीपल्स कि पार्टी ये के इट्स ओके, डाई हार्ड नहीं आप हूँ ना, हमारे मतलब कि मैं लड़ूंगा नहीं किसी के लिए, गालियां भी नहीं निकालूंगा और पर्सनली किसी एक चीज़ तू को मिनट भी अहमद चुप नहीं भाई, कर जा, तू सारा काम जंगवी खराब भाई, कर एक देता मिनट है। जंगवी जंगवी भाई, एक अहमद मिनट। भाई और ये सिर्फ मैं एक बोल रही थी कि एक आप सेकंड कहते भाई, हो आप एक न्यूट्रल सेकंड हो एक ना, सेकंड एक सेकंड एक नहीं कि सेकंड। मैं अगर वो आप भाई का पीटीआई को बुरा जवाब भला, देना अगर था, आप आप लोगों पीपल्स ने पार्टी को चीजों बुरा को भला नहीं, भी बदले मेरी कहोगे, दिया। मैं बात यार आपको सुने गाली यार, एक नहीं मैं सेकंड आप निकालूंगा जी, ना। मैं आप सब लोगों अच्छा को भाई आप बताने सुनो लगा मेरी था। बात एक अजमत भाई मिनट। सिर्फ एक सेकंड भाई भाई, देखो, अजमत जी भाई सर। सिर्फ एक सिस्टर को सेकंड बोलने प्लीज। दो। देखिए आप खालिद भाई कहते सिस्टर हो को, न्यूट्रल, सिस्टर एक और मिनट सिस्टर सुनो। को सिस्टर, बोले। हाँ जी देखो बोलो भाई जी। आप कहते हो कि आप न्यूट्रल हो, ये आप किसी को वोट नहीं दोगे, ठीक है, आपकी चॉइस है, किसी को भी ना दो। आप जिसको भी नहीं वोट दोगे ना, फिर भी वो अपना वो वोट उठा के ना वो उस पार्टी में डाल देंगे। आप अपनी तरफ से कह रहे हो कि मैंने ना नून लीग को दिया, ना मैंने पीटीआई को दिया, ना मैंने किसी और को दिया, पर फिर भी आपका वो नहीं, अकाउंट ए, होगा, वो किसी और वो पार्टी में डालेंगे। एक तो सेकंड आपका फरीदा हक है, सिस्टर। मतलब जिसको चाहे आप उसको करो, पर आप देखो तो सही कि आपके इन फ्यूचर में वो काम आएगा वोट या नहीं। जी जबरदस्त। अहमद भाई, न्यूट्रल न्यूट्रल का जो लफ्ज है वो किस तरह न्यूट्रल हैं आप? वोट आप देना नहीं चाहते या क्या सिस्टम है? क्या आप मेरे साथ थोड़ी दो मिनट जी के लिए मसला अगर ये है हम कि आपस मैं में इसे एंगेज हो हक व जाएं? बातिल की लड़ाई नहीं समझता, सिर्फ एक पॉलिटिकल एरेना के अंदर नहीं, एक जो था सियासी जो था कशमकश समझता हूँ, लेकिन इसको हक व बातिल मुसलमानों या काफिरों की या सही और गलत की ब्लैक एंड वाइट की लड़ाई नहीं है मेरे लिए ये, नहीं नहीं इसलिए नहीं मैं नहीं अपने नहीं, आप को ये तो न्यूट्रल आप कहता गलत हूँ। कह रहे हैं। ये तो टोटली आप गलत कह रहे हैं। ये हक और बातिल की लड़ाई भी है। वो ये भाई आपके लिए सच और आपने होगी ना। झूठ। हदीस सुनी हुई है, वन देखो इसमें सेकंड, आप जस्ट आपकी वन हदीस सेकंड बताती सिस्टर हूँ, प्लीज, आपने वन हदीस सेकंड। सुनी हुई है। सिर्फ एक सेकंड मेरी बहन, सिर्फ एक सेकंड प्लीज। ओ बाजी स्पीडो म्यूट ला ला। सिस्टर को बोलने दे। चलिए नहीं आप सिस्टर बात का, कर लो खालिद भाई। प्लीज। सिस्टर आपने अहमद भाई के साथ फुल डिबेट आ करनी है, फुल चौक दे डिबेट। हम फिर फटे जहाँ हो, पे चौक आप, दे फटे। मैं आपको ये जहाँ बताना पे चाहती हूँ, आपकी देखो आप डिबेटें खत्म कहते हो हो जाए फिर कि खालिद भाई शुरू करेंगे। हक और बातिल ये है, हुन म्यूट ठीक है। ला लो सारे। हक और बातिल, आप किस चीज को कहते हैं? हक और बातिल की लड़ाई नहीं है। हम तो समझते हैं, हमें तो इल्म है, हमें इतना शऊर है कि हम कह रहे हैं कि हक और बातिल किया, जो आपको नहीं आप लगता, लोगों के लिए तो आपको क्रिकेट का समझना मैच पड़ेगा। भी हक व बातिल का लड़ाई होती है। देखो
ऐसे देखो हम लोग कहते हैं कि आजकल काफी एक हदीस है ना कि इंसान ऐसा दौर आएगा कि इंसान दिन को मुसलमान होगा, रात को वो काफिर होगा। सुनी होगी हदीस, अगर नहीं सुनी तो मैं भी बताती हूँ। ये हदीस में है कि एक ऐसा वक्त आएगा जब एक होगा नाम का मुसलमान, दिन को वो मुसलमान होगा, रात को वो काफिर होगा। यानी कि रात में लोग इतना गलत काम करते हैं, वो सोचते हैं कि उनको कोई देख नहीं रहा, पर अल्लाह ताला की जात है देखने वाली। तो अब उसको तो उसने तो इतना लूटा हुआ है पाकिस्तान के, मैं कहती हूँ कि आजकल छोटे छोटे बच्चों को भी पता है कि उसने कितना लूटा है पाकिस्तान को। तो आप लर्न करो, समझो। आप हम नहीं कहते कि इसको वोट दो, उसको वोट दो, जिसको मर्जी आप वोट दो, आपका हक है। आप जिसको आपका दिल माने आप उसी को वोट दो। पर आप देखो ना कि एक इंसान ने क्या कुछ किया है। अगर आप इमरान खान की बात करते हो तो उसने तो उसको तो जरूरत ही नहीं है पैसे की। 70 साल का वो है, अल्लाह ना करे खुदा ना खासा बंदे की। हम लोग तो 50 साल तक हमारा आदमी पहुंचता है तो वो कहता है कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ। 60 साल को होता है वो घर से बाहर नहीं निकलता, रिटायर्ड हो जाता है। वो तो 70 से ऊपर है, वो हमारे लिए लड़ रहा है। उसके पास 2 बच्चे हैं, एक बीवी, वो भी इतनी अमीर बीवी उसके पास थी कि उसके पैसे से वो आराम से जिंदगी गुजार सकता है। वो एक साइन करे ना तो उसको उसको पैसे मिल सकते हैं। वो किसके लिए लड़ रहा है? हमारे लिए वो लड़ रहा है, हमारे मुस्तकबिल के लिए। कि हमें इतनी जरूरत ही नहीं है कि हम अमेरिका के आगे जाके बोले या किसी और बंदे के आगे जाके बोले कि हाँ हम ताकतवर है। पाकिस्तान में क्या कुछ, सर्दी है, गर्मी है, बहार, खजा, कितने मौसम है। अगर हम कुछ भी उसमें उगाएं, अपनी तरक्की करें तो हमारा पाकिस्तान बहुत आगे जा सकता है। पर नहीं, वो उनका है कि हम उनको दे रहे हैं, अब जी आप लूटो हमारे पाकिस्तान को और आप अय्याशी करो। आपको पता है इधर इंग्लैंड में वो अमीरों की जिंदगी गुजार के गया है। एक एक उसकी गाड़ी, इतनी इतनी महंगी गाड़ी थी, और जिस वो रेस्टोरेंट में जाके खाना खाता रहा है वो इतने था, और यही आपके टैक्सों के पैसे सारे। चले जी मुझे यही फरिश्ता बहन एक मिनट दीजिएगा। सिस्टर उनको देखिए सर काउंटर भी आपने करने दिया बात करे की ना। ना, जागवी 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 जी प्लीज जी प्लीज हमदान भाई बात जी। सीरियस हो रही है तो प्लीज पॉइंटलेस सीरियस गुफ्तगू डिबेट पे आने दें नहीं, सर प्लीज। वैसे फजूल जी बातें करनी महमूद हो तो भाई। सारी रात इनके जी साथ लगे रहे, कोई बात नहीं जी होगी। अच्छा देखिए इमरान भाई बात को ये है ना महमूद भाई, बात ये है ना महमूद भाई, इन्होंने कहा बात की हक और बातिल की, नहीं, ठीक है मेरे भाई। मुझे एक बात बताओ, एक बंदा, जी महमूद भाई आपने आप करें कंटिन्यू करना हमदान भाई, है आप करें। महमूद भाई। जी, हमदान भाई आप कैरी ऑन करें, जारी मेरे रखें आप। सिग्नल वीक है, आप कर ले फिर मैं करता हूँ आप। बोले हम जी आगे सिग्नल। सर, एक लीडर वो है जो अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होके कुफ्फारों के घर पे खड़े होके ये हमदान भाई के सिग्नल मेरा हाल ही दी के आवाज मेरी बुलंद करता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह। जी महमूद भाई आप कंटिन्यू करें, मैं इसलिए कह रहा हूँ जी। महमूद भाई आप बोले आवाज काट इमरान रही है भाई, हमदान भाई। आप बोले महमूद भाई। अच्छा, महमूद भाई आप बोले कंटिन्यू करें, मेरा भी सिग्नल वीक अहमद भाई मेरी जान, सबसे पहले मजहब के बगैर सियासत और सियासत के बगैर मजहब रुबानियत है। पहली बात तो ये हो गई। अगर सियासत ना होती तो मजहब ना होता, और अगर मजहब के बगैर सियासत भी कुछ नहीं और सियासत के बगैर मजहब भी कुछ नहीं। अगर आप चाहें तो मैं आपको तारीख से 15,000 मिसालें निकाल कर दे सकता हूँ। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात मेरी जान, अगर थोड़ा सा आप इसको और आगे लेकर जाएं, जिस तरह आपने कहा कि ना ये आपको बातिल की लड़ाई है और ना ये पता नहीं क्या है, तो मैं आपको हक और बातिल की लड़ाई का अभी 2 मिनट के अंदर अंदर खुलासा करके देता हूँ। 2 सेकंड लगेंगे। वजह यह है कि एक बंदा पाकिस्तान 23 करोड़ आवाम के टैक्स के पैसे की हिफाजत के ऊपर मामूर है, और वो कहता है कि पाकिस्तान का जो मालो ज़र, पाकिस्तान के अवाम का टैक्स का पैसा जो कि बाहर ममालिक में, बैरून ममालिक में मुंतकिल कर दिया गया मनी लॉन्ड्रिंग करके, मैं वो वापस लाना चाहता हूँ। दूसरा बंदा ये कह रहा है कि नहीं, मैं ये चोरी करके लेकर जाऊंगा। एक वो बंदा है जिसको पाकिस्तान की सबसे सुप्रीम अदालत ने 14 साल कैद बामुशक्कत और सारी जिंदगी के लिए नाअहल करार दिया कि आप इलेक्शन में या इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकते। वजह यह है कि आपने असम्बली के फ्लोर के ऊपर झूठ बोला और आप
چوری میں ملوث تھے، آپ کے اوپر چوری ثابت ہو گئی ہے، اور دوسرا بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جو بھی ہے میں پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ واپس لاؤں گا، پاکستان کے 23 کروڑ عوام کی رسپانسبلٹی میری رسپانسبلٹی ہے بحیثیت وزیر اعظم، اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ بندہ جا کر نہ صرف پاکستان کی نمائندگی کرتا ہے بلکہ جس طرح حمدان بھائی نے کہا کہ عالم اسلام کی نمائندگی کرتا ہے۔ 76 سال پہلے بھی اسلامی ممالک اسی دنیا پہ تھے اور یہی اسلامی سربراہان بھی تھے اور OIC بھی تھی، لیکن اس کا سہرا صرف اور صرف 76 سال بعد پاکستان کے سر اس لیے سجا کہ حق کی بات کرنے والا اسلاموفوبیا کے خلاف قرارداد بھی منظور کروا کے لے آیا اور اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کی خاطر آواز بھی بلند کی، ان کو للکار کر آواز بلند کی۔ تو میری جان، جہاں پر اسلام کا نام آتا ہے تو عمران خان میں کہوں گا، میں فخر سے کہتا ہوں کہ عمران خان، ہاں آپ کے نزدیک اگر اس سے بہتر کوئی ہے تو آپ مجھے بتائیں، میں اس کو فالو کرنا شروع کر دوں گا، پہلی بات۔ دوسری بات، اگر میں یہ کہوں کہ ایک شخص کا سارا خاندان چوری میں مرتکب چور ہے، اور دوسرا بندہ اگر کوئی چوری والے کو چور کو چور کہہ رہا ہے کہ اس کو عدالت کے کٹہرے میں لا کر انصاف کی مانگ کر رہا ہے کہ انصاف دیا جائے پاکستان کے 23 کروڑ لوگوں کو، تو ادھر حق اور باطل ہی آ جاتا ہے، کیونکہ ایک بندہ حق کی خاطر کھڑے ہو کر عدالتوں سے چور سے انصاف لینے اور چور کو سزا دلوانے کے لیے کھڑا ہو رہا ہے۔ تو یہاں پر ڈیفینیٹلی حق اور باطل کی لڑائی ہے، سچ اور جھوٹ کی لڑائی ہے۔ جھوٹ جو بھی ہے وہ بھی آپ کے سامنے اور سچ بھی آپ کے سامنے۔ اب میں دوسری مثال آپ کو دوں، کل تک نواز شریف اور زرداری آپس میں ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے رہے، مولانا فضل الرحمان ان دونوں پر لعن طعن کرتا رہا اور یہ دونوں مولانا فضل الرحمان کے اوپر لعن طعن کرتے رہے۔ تو میری جان، آج سب کو ایک چھتری کے نیچے اکٹھا دیکھا تو عمران خان بڑا یاد آیا کہ کیسی تبدیلی تھی کہ جس نے ساری گندگی کو ایک ٹوکری کے نیچے ایک ٹوکری میں اکٹھا کر دیا، اب یہ عوام کا کام ہے اس کو اٹھا کر پھینکنا۔ رہی بات حق اور باطل کی، تو میری جان، حق اور باطل کے لیے ظالم اور جابر حکمران سے ٹکرا جانا، اس کو جہاد کہا جاتا ہے۔ تو آج پاکستان کے جو 86% لوگ کھڑے ہوئے ہیں تو وہ جہاد کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ یس، آپ رسپونڈ کر سکتے ہیں، آپ مائک کھول کر بات کریں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ جی شکریہ محمود بھائی۔ محمود بھائی، اگر یہ واقعی حق و باطل کی لڑائی ہے اور ان کا ہم نے جو باطل لوگ ہیں ان کا ہم نے قلم کما کرنا ہے، ان کو فنش آف جو تھا وہ کرنا ہے، تو پھر پاکستان میں تو الیکشنز تو ہوں گے نہیں۔ ایک مرتبہ آپ لوگ آ گئے، آپ نے ان کو پکڑ کے ختم جو تھا وہ کر دیا، تو پھر کیا ضرورت جو تھی وہ کیا ہے کہ جب ایک ہی پارٹی ہے پاکستان میں جو حق پر ہے، باقی سارے جو تھے وہ باطل ہیں۔ دوسری جو میری اوپینین جو تھی وہ یہ ہے نہیں، کہ ایک میری سیکنڈ بات میں کر لوں، میں نے آپ کی پوری بات امن سنی تھی۔ سلطان، جی نہیں، آپ نے جو یہ بات کہی ہے تو جی میں اس کو، جی، آپ کو کس نے کہا ہے کہ میں نے ایک پارٹی کی بات کی یا ساری پارٹیوں کی آپ نے بات کہا کی؟ باقی سارے باطل پر ہیں، یہ حق پر ہیں، نہیں، میں نے کہا ہے کہ چور جو ہیں تو سارے اکٹھے ہو چکے ہیں تو یہی چور چوری ہے نا کے لیے۔ سارے، باقی ساری پارٹی چور ہیں، آپ لوگ حق کے اوپر ہیں، تو باقی ساروں کا کیا کریں؟ ان کو مار دیا نہیں جائے، الیکشن بھی نہ لڑنے دیا جائے؟ نہیں، تو الیکشن کس طرح لڑیں؟ کیونکہ آرٹیکل 62 اور 63 اچھا میں واضح لکھا ہوا ہے کہ چور اور ڈاکو لٹیرا جی، جس کے اوپر کوئی اس طرح کا الزام ہو وہ پاکستان میں الیکشن لڑنے کے قائل ہی نہیں ہے۔ صحیح صحیح صحیح، یہی جو تھی جو مورل سپرمیسی ہے نا، یہ بڑی ڈینجرس ہے آپ لوگوں احمد کی صاحب، محمود آپ کے بھائی، ملک یہ میں جو آپ کی مورل سنیں احمد سپرمیسی ہے صاحب، نا کہ احمد جی صاحب، جی جی احمد صاحب، آپ کے جی ملک میں جب ایک بھگوڑے کو جی لے کر آ کے ملک میں مسلط کیا جاتا ہے، آپ کے ملک میں جن پر فرد جرم عائد ہونی جی ہوتی ہے ان کو وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے، جی جی آپ کے ملک میں ایک مفرور کو، ٹھیک ہے، ایک جی پاکستان ایئر فورس کا جہاز لے کر آ کے آپ کا وزیر خزانہ بنا دیتا ہے، جی تو آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ بھائی ان کو حق نہیں ہے؟ بھائی ان کو حق تو انہوں نے دیے ہیں نا، جو ان کے جو سہولت کار ہیں، تو سب ٹھیک کے ہے، باپ یہی ہیں لوگ نا، ان کو وہ حق تو سب دیتے کے ہیں، باپ ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ سب کے باپ نہیں ہے، وہ ان کے سب کے ہیں، سہولت کار ہے، ٹھیک ہے، سب ایک کے ہی منٹ، ہیں نا وہ یار، سب کے باپ نہیں ہے، نہیں جی، سب کے ہیں بھائی۔ وہ سب کے باپ،
اور بھائی وہ ان کے باپ ہیں، ان کے سہولت کار ہیں، جو ان کی جو ہے نا یس سر نو سر کہتے ہیں، ان کو یس سر سب کو کرتے ہیں، ان لانے کی والے، گرانے چاٹتے ہیں، والے، بنانے ٹھیک ہے۔ والے، چڑھانے والے وہی ہیں۔ آپ کی ملک کی تاریخ میں میری جان، آپ کی ملک کی 75 سالہ تاریخ میں اگر آپ دیکھیں تو ایک ہی بندہ جو تھا وہ جی جو کہ صحیح سے الیکٹڈ تھا، وہ عمران خان تھا۔ باقی سب آپ کے یہاں پہ سلیکٹڈ ہی ہوئے ہیں آج تک، جی، ٹھیک ہے۔ دوسرے بھی صرف یہی الزام واحد لگاتے عمران ہیں جو خان آپ تھا۔ لگا رہے ہو۔ آپ نہیں سر نہیں نہیں دیکھیں، دوسرے لوگ بھی ہم آپ کے اوپر، جب آپ لوگوں کو حکومت ملی تھی دوسری پارٹیز نے بھی یہی الزام لگایا تھا کہ آپ لوگ تو سلیکٹڈ ہو۔ تو تو جو سلیکٹڈ تھے وہی الزام لگاتے تھے نا، اچھا، جو سلیکٹڈ تھے وہی الزام لگاتے تھے۔ اور سر میں تو دیکھو یہ بھائی سمجھتا ہوں کہ بھائی آپ ہمیں ایک بھائی ایک ایک منٹ ایک جی بھائی دیکھو، نہ آپ ہمیں جانتے ہو، نہ میں آپ کو جانتی ہوں، نہ آپ مجھے جانتے ہو، ٹھیک ہے۔ میں ایک گھریلو گھر میں کام کرنے والی بہن ہوں، ٹھیک ہے۔ مجھے پتا بھی نہیں ہے سیاست ہوتی کیا ہے۔ دوسرا کہنا یہ تھا کہ دیکھیں، ہمیں عمران خان آ کے بتا رہا ہے کہ اس کو پیچھے سے اتارنے کے لیے خط آتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ حقیقت ہے، جھوٹ نہیں ہے، ہر بندہ مانتا ہے، اسی پہ اس پہ کیس ہوا ہے۔ تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون کون ہمارے ملک میں مداخلت کر رہا ہے، ہمیں ایک کسی نے سیکنڈ پتہ ہی نائلہ نہیں بہن، سیاست ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے کہنا ہے کہ دیکھیں، ہمیں خان نے بتایا کہ سیاست ہوتی کیا ہے، اور ہم اسی وجہ سے آ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا ووٹ کس چیز پہ جا رہا ہے، کیا واقعی ہمارے ملک میں کچھ بہتری آ رہی ہے یا نہیں رہی۔ پاکستان اتنا بڑا ملک ہے، سب موسم اس میں ہے، تو ہم ترقی کیوں نہیں کر رہے؟ چھوٹی سی بات ہے، اس کا مجھے ایک جواب دے دیں آپ، کیوں نہیں ہم ترقی کر رہے؟ کہ ہمیں باہر کے ملک اٹھنے ہی نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں کہ یہ غریب ملک ہے، یہ غریب ہی رہے، یہ کبھی اٹھے ہی نہ۔ وہ بھی بندے ہیں، ہم بھی بندے ہیں، وہ بھی اچھا کھاتے ہیں۔ پاکستان میں کیا کچھ نہیں پیدا ہو سکتا؟ ہر چیز پیدا ہو سکتی ہے، پر ہر بندہ کیوں باہر جائے، دبئی جائے، انگلینڈ میں آئے، امریکہ میں جائے، کینیڈا میں جائے، اٹلی میں جائے، ہمارے بندے کیوں وہاں جا کے کام کریں؟ وہی کام ہمارے پاکستان میں نہیں کر سکتے؟ وہ کر سکتے ہیں، تو یہ کیوں نہیں پیسہ بنا سکتے؟ یہ بھی انہیں بھی اللہ نے پیدا کیا، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، تو ہمارا ملک کیوں غریب ہے ابھی تک؟ ہے جواب اس کا آپ کے پاس؟ اچھا جی فرشتہ آپ آپ کا آ گیا سوال، تو اس کے اوپر جواب بعد میں دیں گے۔ ابھی خالد بھائی نے کرنا ہے کاؤنٹر ان کو، احمد بھائی کو، ٹھیک ہے نا۔ تو چلے احمد بھائی وہ ہیں کہ یہ بہت ہی برداشت والے، ہمت والے اور حوصلے والے بندے ہیں، ہمارے ساتھ آج سے نہیں ہیں، بہت دیر سر پہلے میں سے نے ہیں، ان کو انہوں نے شروع میں سوال اور کیا تھا، مجھے ان کا ڈبیٹ وہ کرتے ہیں۔ جواب وہ دینا ہے، اگر 1 منٹ ملے تو۔ سر ایک منٹ پلیز، جی مجھے جی کمپلیٹ کر لینے دیں، پھر آپ لوگ لگے رہیے، ٹھیک ہے۔ جی تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی ہمارا ان کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہے، آپ ڈبیٹ کریں، کویشچن کریں، آنسر کریں، لیکن ایک لمٹ کے اندر رہ کے، کیونکہ یہ ہمارے ڈیلی آنے والے بھائی ہیں، تو پلیز وہ ان کی رسپیکٹ بھی جو ہے نا اپنی لمٹ میں رکھنی ہے، ان کی جو رسپیکٹ ہے وہ ان کو دینی ہے، وہ کوئی بھی غیر اخلاقی بات نہیں کرنی ہے، جو مرضی ہو جائے، ٹھیک ہے سر، سر غیر تھینک یو۔ اخلاقی بات عظمت تو کسی بھائی، نے نہیں کی عظمت بھائی، نہیں آپ نے مجھے پتہ ہے، آپ کی بات سے مجھے ایک وہ یاد آ گیا، مولانا فضل الرحمان کا بیان جو انہوں نے فلسطین کے حوالے سے دیا تھا حماس اچھا کو۔ نہیں، میں نے خالی سوری، تعارف تو میں نے خالی تعارف کروایا کہ وہ میں اپنے بھائی ہیں، ناراض نہیں کرنا ان کو، ٹھیک ہے سر، جی جی تھینک یو، اچھا، تو اوکے۔ میں میں بھائی نے ایک سوال پوچھا تھا شروع میں احمد صاحب نے کہ بشرا صاحبہ کا بھی ایک انٹرویو جو ہے نا وہ لایا جا سکتا ہے، تو اس کے بعد عوام کی کیا رائے ہوگی، عوام کس طرح اس کو جو ہے نا ٹیکل کرے گی؟ سر میں نے شروع میں نا، عابد بھائی آپ کو بھی یاد ہوگا، جیسے میں شروع میں آیا ہوں تو میں نے اس پر ایک بات یہ کہا تھا کہ بھائی احمد صاحب اگر آپ سن رہے ہیں کہ ان لوگوں نے کبھی خان پہ کس طرح سے کریکٹر اسیسینیشن کی، کبھی کس خاتون پہ کو لیا۔ میں آپ کو ایک واضح طور پر ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے اور پی ٹی آئی کی تمام سپورٹرز اور عوام، جو پاکستان کی جو عوام ہے ان کی طرف سے، کہ یہ چاہے مریم نواز ہو گئی، ثانیہ نشتر ہو گئی، یا کسی بھی
خاتون کو لے کر آ کے یہ ان کو برہنہ کر کے عمران خان کے سیل میں بھی چھوڑ دے اور اس سے پھر بیان لے کے بھائی عمران خان نے میرے ساتھ نازیبہ حرکت کی، میری عزت پہ ہاتھ ڈالا، تب بھی ہمارا ایک ہی جواب ہوگا کہ ہمارا ووٹ عمران خان کا، اب کی بار صرف عمران خان، کچھ بھی کرنا ہے کر لو۔ تو جی آپ کا تو پھر بلائنڈ محمود فیتھ ہوا نا، مطلب کہ اقرار باللسانی و ہمارا تصدیق بالقلب ہو اندھا گیا۔ اعتماد ہے، ہمارا جی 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 اندھا سمجھ رہا ہوں، اعتماد ہے اس بندے پر۔ بالکل جی زبردست۔ جی اندھا اعتماد ہے بالکل۔ جی محمود بھائی۔ جی میں جی کچھ بہت شکریہ۔ عرض کروں آپ کو احمد بھائی؟ جی اگر مجھے دوسرے لوگ اجازت دیں گے، دوسرے بھائی خالد جی جی صاحب، عظمت بھائی کریں۔ جی اپنا احمد بھائی آپ نے بولا کہ اگر ان کو پی ٹی آئی کو نہیں آنے دیتے الیکشن میں، جیسا سینیریو چل رہا ہے اس کے حساب سے تو ہماری آگے والی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ اسٹریٹجی تو تب ہوگی احمد بھائی کہ اگر ان کے پاس کوئی اس کا سلوشن ہوگا تو ٹھیک ہے نا۔ سلوشن یہ نہیں ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم بن جائے، سلوشن یہ ہے کہ ہمارے ملک کے حالات جو ہیں وہ ٹھیک ہوں۔ تو ان کا اگر اللہ نہ کرے، ہماری تو یہی دعا ہے کہ اگر اللہ نہ کرے کہ یہ چول ہمارے اوپر وزیر اعظم بنے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ کسی اور ایجنڈے کے اوپر ہے۔ ہمیں وہ چاہیے کہ جو ہمارے ملک کا اچھا سوچے۔ ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں ہے، کوئی زنا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، کوئی برا کام کرتا ہے، جو میرے ملک کا صحیح سوچتا ہے، میری عوام کا فائدہ سوچتا ہے، ہماری عزت کی بات کرتا ہے، ہماری غیرت کی بات کرتا ہے، ہماری خودداری کی بات کرتا ہے، اور ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی بات کرتا ہے، اس کے پیچھے ہیں ہم اور اس کو سپورٹ کریں۔ یہ عمران خان نہیں ہے۔ اگر زرداری نواز شریف آپ بھی جا کے ایسا کام کرنے لگے کہ ہم آپ کے ساتھ بھی کھڑے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ ساری پی ٹی آئی کا یہ نیریٹو ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ صحیح بندے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، برے بندے کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے ہیں۔ اس کا ابھی یہ لوگ کر رہے ہیں کریکٹر اسیسینیشن، ٹھیک ہے۔ کریکٹر اسیسینیشن احمد بھائی انہوں نے، یہ آج کا نہیں ہے، یہ ان کا پرانا وتیرہ ہے، یہ کر رہے ہیں۔ تو ہمارا تو ہمیں ہمارے لیڈر نے ابھی تک نہیں بولا ہے۔ آپ لوگ، آپ کا پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ ہے پی ٹی آئی کے لحاظ سے، آپ دوسری سائڈ کو سوچتے ہیں، ہم دوسری سائڈ کو سوچتے ہیں۔ آپ مجھے یہ بات بتا دیں کہ آج تک ہمارے لیڈر نے، انہوں نے کتنی کریکٹر اسیسینیشن کی ہے ہمارے لیڈر کی؟ کبھی ہمارے لیڈر نے کوئی ان کے اگینسٹ یا ان کی کسی عورت کے اگینسٹ کوئی بات کی ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، ہم ورکر ہیں، ہم کرتے ہیں، ہمارے جذبات ہیں، ہمیں غصہ چڑھتا ہے ہمارے لیڈر کو جب ایسے کرتے ہیں۔ ابھی آپ بول رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی کو یہ لوگ اریسٹ کریں گے، ان کو بھی کر لیا، خان صاحب کو بھی اندر ڈال دیا، پی ٹی آئی کو بھی باہر کر لیا۔ اگر پی ٹی آئی کو باہر کر کے الیکشن کرتے ہیں تو وہ الیکشن کی ویلیو کیا رہے گی؟ اس کی جو مورالٹی ہے وہ کیا رہے گی ورلڈ کے سامنے، دنیا کے سامنے، ٹھیک ہے نا۔ اخلاقیات اس کی کیا رہیں گی؟ اور جو بندہ، جس حکومت کی، جس لیڈر کی جب ساکھ، اور جس قوم کی جب ساکھ ختم ہو جاتی ہے نا، وہ قوم ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی جب الیکشن میں ووٹ آف نو کانفیڈنس لیا تھا عمران خان نے، جب باجوہ تھا، اس نے کیوں لیا تھا؟ اس کو تو ضرورت بھی نہیں تھی، وہ ون ہو گیا تھا، لیکن اس نے بولا کہ جی ٹھیک ہے میرے بندے نہیں آئے ہیں پورے، ٹھیک ہے، پھر بھی میں جیت گیا ہوں۔ تو یہ لوگ بولتے ہیں کہ وزیر اعظم اپنا اعتماد کھو چکا ہے، تو اس کو لہٰذا اس نے خود اناؤنسمنٹ کیا جی میں کل یا 2 دن کے بعد شاید اس نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر ووٹنگ کروائی اور وہ جیت گیا۔ یہ میں بات کر رہا ہوں کہ جب یہی وزیر اعظم رہے گا، ابھی یہ لوگ سمجھ نہیں رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب عوام کسی کے پیچھے نہ ہو نا، کسی لیڈر کے پیچھے عوام نہ ہو، اگر خمینی کے پیچھے عوام نہ ہوتی تو خمینی کبھی بھی ایران میں انقلاب نہ لے کے آتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات ہے، طیب اردگان کے پیچھے عوام نہ ہوتی تو طیب اردگان کا تختہ الٹتا بچتا نا، وہ ابھی ادھر صدر نہ پریزیڈنٹ نہ بنا ہوتا، وہ ابھی ادھر ڈکٹیٹرشپ ہوتی، ٹھیک ہے۔ مین ریزن جو ہے، آپ تاریخ پڑھ کے دیکھ لیں، ہسٹری پڑھ کے دیکھ لیں، جس کے پیچھے پبلک نہیں ہے اس کا کچھ نہیں ہے۔ لیڈرشپ اسی کا، وہی سروائیو کرتا ہے ہر جگہ پہ، ہر کنٹری میں۔ ابھی یوکرین والا زیلنسکی جو ہے وہ ابھی تک رشیا کے ساتھ جھگڑا کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے وہ؟ کیونکہ اس کی پبلک اس کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ وہ لگے ہوئے ہیں، جیسے بھی لگے ہوئے ہیں، پیچھے اس کے یورپ کھڑا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات ہے، ان کی کریڈیبلٹی کیا رہ جائے گی اگر یہ لوگ ایسے دھاندلی سے آئیں گے، زور زبردستی سے آئیں گے، چوری چکی آئیں گے۔ جب یہ آئیں گے، ہم جو ابھی 22 کروڑ، جب 25 کروڑ کو چلیں جی مان لیا جی انہوں نے بھیڑ بکریاں سمجھ کے ہمارے اوپر ایک ناجائز بندہ لگا دیا، تو جب یہ قوم نہیں مانے گی تو یہ حالات ٹھیک کر لیں گے۔ پہلے اس کے بھائی نے کورٹ میں جس دن ووٹ آف نو کانفیڈنس سے عمران خان کو اتارا،
उसी रात ये शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट में गया और वो उसको बोलता है जी मैं आपकी मिन्नत करता हूँ, मुझे मौका दे दे, मैं 6 महीने में कौम की तकदीर बदल दूंगा। और ये वो उसका वो बयानिया है जो आज से नहीं है, वो जो जब से सियासत में इन दोनों चवलों ने कदम रखा है, इन दोनों के बयानिए यही है जी। हम 6 महीने 6 महीने 6 महीने करके इन्होंने इधर तक हमें पहुंचा दिया। तो इनके पास क्या है, कौन सा मंजन है, कौन सा चूरन है बेचने वाला कि जो हमें पता हो कि यार ये बंदे अभी सुधर गए हैं, ये बंदे अभी मुल्क का मुस्तकबिल ठीक कर देंगे, ये सारा कुछ ठीक कर देंगे। क्योंकि जिनका सबके सामने पता चल रहा है, नंगे होके आ रहे हैं और सरेआम होके आ रहे हैं, लोगों में जाके ये चीज़ बोल रहे हैं जी साड़ी गल हो गई है, वोट दो या ना दो, हुकूमत साड़ी होनी। उनकी क्या औकात रह जाएगी पब्लिक के अंदर, उनकी क्या औकात रह जाएगी इंटरनेशनल लॉबी के अंदर? वो क्या अपना ये जो उसको बोलते हैं, ये बाहर जो लोगों के साथ, हुकूमतों के साथ अटैच करते हैं, वज़ीर ख़ारजा, वो क्या अपना वजारत ख़ारजा के ऊपर इम्पेक्ट करेंगे? इनका मोटिव ही एक है कि इन्होंने पाकिस्तान को मज़ीद बेड़ा गर्क करना है, ठीक है। ये इधर आते हैं सिर्फ दिहाड़ियाँ लगाने के लिए, आप चाहे माने या ना माने। ये जो फरिश्ता सिस्टर ने बात की है, वो बात को किसी और तरफ ले गई, लेकिन उसमें बात उसने सही की है कि जी देखें, इनके आने का या तो हमें और पब्लिक को फ़ायदा हो तो हम इसको सपोर्ट करते हैं। पर जब पता है, इमरान खान ने बोला कि एक बंदे के ऊपर बार बार यकीन करना, एक दफ़ा यकीन कर लिया आपने, धोखा खा लिया, वो तो है आपकी गलती। और एक बंदे के ऊपर बार बार यकीन करके उससे धोखे पे धोखा खाते जाना, वो है आपका पागलपन, ठीक है। तो ये पागलपन कौम से अभी निकल गया है। जो आप बोल रहे हैं ना कि नहीं जी पीटीआई इलेक्शन से बाहर हो जाएगी, पीटीआई को कोने पे लगा दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, तो ऐसी बात नहीं है। मैं आपको ये बात लिख के दे देता हूँ कि अगर इमरान खान अपोजिशन में भी आ गया ना, तो इनका जीना उसने हराम कर देना है, ठीक है। जितनी मर्जी से सख्ती कर लें, लेकिन वो अपोजिशन में नहीं आएगा। अगर इन्होंने इलेक्शन इंशाल्लाह वो जीतेगा, इन्होंने मुजीबुर रहमान वाला काम किया, तो फिर ये मुल्क जो है तोड़ने के जिम्मेदार फिर दूसरी दफ़ा ये क्रेडिट इसी पाक आर्मी को जाएगा, या इस्टेब्लिशमेंट को जाएगा, या इनके करता धरता जो ऊपर लीडरशिप है उसको जाएगा। नीचे आर्मी का कसूर कोई नहीं है, जो ऊपर की लेयर है उसका कसूर है। जो जब भी GHQ से रिटायर होता है, जब भी उसका टेन्योर ख़त्म होता है, तो उधर तकरीर झाड़ के चले जाता है। एक बोलता है जी हिंदुस्तान अपने निसाब में हमारे कारनामे पढ़ाएगा, दूसरा बोलता है जी फौज का फेलियर नहीं था, बांग्लादेश टूटने में सियासतदानों को फेलियर था। अभी जब ये नेक्स्ट टाइम होगा तो नेक्स्ट आर्मी चीफ भी यही बोलेगा जी ये हमारा कसूर नहीं था, ये तो सियासतदानों का कसूर था। अभी सियासतदानों ने बोल रहे हैं कि जी ये इतनी सख्ती करो, सियासतदान बोल रहे हैं कि जी ये सूरत हाल पैदा करो मुल्क में कि हम कल को आगे अगर इलेक्शन जीता हुआ इलेक्शन भी कोई ना माने, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? जब नहीं मानेगा तो इधर चलें जी, पंजाब वाले तो सो गए, ठीक है, KPK वाले भी सो रहे हैं, बलोचिस्तान वाले भी सो रहे हैं, कोई भी नहीं सो रहा है, सब जाग रहे हैं, ठीक है। लेकिन वो अपने टाइम का वेट कर रहे हैं। जो टाइम आएगा, अगर इन्होंने मान लिया तो ठीक है, नहीं मान लिया तो फिर यही घोड़े का मैदान है, ठीक है, अल्लाह खैर करेगा। तो ये आपके जो बात बोल रहे हैं ना, आपके PTI के बगैर इलेक्शन होगा, PTI के बगैर इलेक्शन नहीं होना है, उसके साथ ही होगा। अगर वो मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी और वर्ल्ड की चौथी बड़ी पार्टी, उसके बगैर ऐसा नहीं होना है। जो आप बोल रहे हैं ना कि जी सर, जी सर, एक मिनट सॉरी मैं एक मिनट गल करना चाहूंगा। ये भाईजान कह रहे हैं कि सारे चोर हैं, आपकी नजर में सारे चोर हैं। बिल्कुल हमारी नजर में सारे चोर हैं। उसकी एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि पाकिस्तान में 400 ड्रोन अटैक होता है और ये सारी पार्टियां मुलव्वस हैं, साइन करके देती हैं कि हाँ जी आप लोग ड्रोन अटैक कर सकते हो। ये एक मिसाल ही इनके लिए काफी है। सिर्फ PTI के अलावा और कोई पार्टी ऐसी नहीं है जो कि जिसने सिर्फ PTI ने साइन नहीं किए, बाकी सब पार्टियों ने साइन किए थे। तो आप ये कहते हैं ये कि आपकी बात सही है, ये बात मैं मानता हूँ आपकी, महमूद भाई की जो आपने पॉइंट रेस किया इससे मैं इन एग्रीमेंट हूँ। ये जो आपने बात की है अभी वाली सही बिल्कुल। बात की और आप जी। दूसरी बात ये करते हो कि ये इलेक्शन सिलेक्टेड या ये करते हैं, एस्टेब्लिशमेंट करती है। तो भाईजान अगर ये एस्टेब्लिशमेंट करती है तो फिर मेरे मुंह से निकलती है बात, किस बात का इंतजार कर रहे हैं? करें इलेक्शन और सिलेक्ट करें अपना बंदा। क्यों फिर ये इतना लंबा सारा गैर कानूनी? अभी आपके आर्मी चीफ जस्टिस ने भी लिखा है, जो एक्स्ट्रा उसने वो पेपर पे लिखा है कि ये मुल्क में बहुत बड़ा गद्दारी वाला काम हुआ है कि इलेक्शन 90 दिन से ऊपर गए हैं। तो फिर कौन है इन बातों का? PTI जवाब दे है। मास्टर भाई इन बातों का कौन जवाब दे है?
دیکھیں الیکشن یا تو ان کے بغیر ہوں گے یا ہوں گے ہی نہیں، پوسٹ پون کر دیں گے. لگ تو یہی رہا ہے کہ یا تو وہ ان کو لڑنے نہیں دیں گے یا پھر اس کو پوسٹ پون احمد کر بھائی، دیں گے. جی احمد بھائی، احمد بھائی، میں نے پہلے بھی یہی آپ کی بات سنی ہے، میں اب بھی وہی بات سن رہا ہوں، اور میں اسی پر ریسپونڈ کرنے کی کوشش کروں گا، جسارت کروں گا. یس آپ سر. ناراض نہ ہوئیے گا. نہیں نہیں آپ بات کیجیے. آپ میرے لیے قابل احترام ہے، میں آپ کی عزت کرتا ہوں، آپ کا احترام کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا انشاءاللہ. ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ضروری نہیں کہ جس بندے کو میں پسند کرتا ہوں، جس بندے کو میں فالو کرتا ہوں، آپ بھی اسی بندے کو فالو کریں. میں اپنی سوچ، اپنی عقیدت، اپنی محبت آپ پر مسلط نہیں کر سکتا. اچھا، دوسری بات، جس طرح آپ نے بات کہی کہ سارے چور، میں نے جس طرح کہا، میں نے سب کو چور نہیں کہا. دیکھیں، پاکستان مسلم لیگ نون میں چودھری نثار بھی موجود تھا، میرے منہ سے اس کے لیے چور کا لفظ نہیں نکلا. میں ساری مسلم لیگ نون کو چور نہیں کہہ رہا، میں ساری پیپلز پارٹی کو چور نہیں کہہ رہا، میں ساری جمعیت علماء اسلام کو چور نہیں کہہ رہا. لیکن آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں، اللہ کو شاہد جانیں، اللہ کو حاضر جان کر یہ بات کہیں، آپ الفن یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ نواز شریف چور نہیں؟ مائک کھول دیں، اپنا مائک کھول دیں آپ. جی رانگ ڈوئنگس کی ہوئی ہیں ان نہیں لوگوں نے. نہیں نہیں رانگ نہیں ڈوئنگس نہیں، آپ سمجھتے ہیں نا. جس طرح رانگ میں دو ڈوئنگس ٹوک جس طرح میں میں جس دو طرح آپ ٹوک کو اچھا میں آپ کو نہیں، ایک احمد بھائی، ایگزامپل دینے دیں. اب احمد بھائی، پاکستان میں تنور والا جو تندور کی روٹیاں لگاتا ہے وہ بھی بے ایمانی کرتا ہے، سبزی والا نہیں بھی نہیں بے نہیں ایمانی کرتا ہے. نہیں، میں اب آپ جو بولیں بات کہ میں اس کو چور بول دوں، میں کہوں گا رانگ نہیں ڈوئنگ کرتا ہے، رانگ ڈوئنگ. نہیں تو نہیں نہیں، یہ نواز شریف یہ بھی رانگ یہ ڈوئنگ میرے کرتا ہے، میرے رانگ ڈوئنگ. سوال کا میرے جی سوال کا آپ جواب ہی نہیں دے رہے ہیں. جس طرح چور میں بہت بڑا لفظ ہے نا بھائی جان، نہیں، تو چور چور بہت چور بڑا لفظ چور ہے. کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ چور تو وہ جو کلاسیکل ڈیفینیشن ہے وہ وہی ہے جس نے کوئی چیز ہوتی چوری کی ہو، کسی سے چھپ کر اٹھا لی جو ہوتی وہ، اور وہ مال کسی اور کا. جس طرح چوری ایک مطلب کہ آپ کسی کی سونے کی چیز چرا لیں، ٹھیک ہے، یہ چوری ہو گئی. یا کسی کے ٹھیلے کے اوپر فروٹ پڑے ہوئے ہیں اور آپ مفروض ہے. وہ فروٹ وہاں سے لے کر بھاگ گئے، وہ چوری جو ہوتی ہو گئی. رات کو لوگ سوئے ہوئے ہیں، آپ نے ان کے گھر میں ڈاکہ مارا اور جو تھا زیورات چرا کے لے گئے، یہ ہوتی ہے چوری. تو نہیں باقی نہیں جو چیزیں ہیں وہ رانگ ڈوئنگس کے اندر آتی ہیں، کرپشنس کے اندر جو ہوتی ہے وہ آتی ہیں. لیکن چور کا لفظ جو ہے وہ بہت ہارڈ ورڈ ہے. نہیں نہیں، چور چور ہے، چور چور جو بھی ہے، جس طرح بھی چوراتا ہے وہ چور ہی ہے. یہ تو نہیں ہے کہ چور کی کلاسیکل ڈیفینیشن کوئی اور ہے یا فلاں. چور از اے چور. بدعنوانی، دیر از اے بدعنوان ٹو کہہ لیں، اردو میں کہتے ہیں ڈیفینیشن. بدعنوان. جسٹ گیو می 2 بدعنوان. seconds now. تو Just give سر me. ان کا سیم میننگ ہی ہے نا، ایک ہی ماسٹر میننگ جی ہے نا ایک اس منٹ، کا. ایک منٹ ماسٹر جی، ایک منٹ. چور کے میں نہیں کیا ہے، مجھے چور کیوں کہا جاتا ہے؟ What is the exact definition of a چور؟ میں Why نے آپ کو the chief ایگزامپلس کو دی. میں بتاتا ہوں سر، ایک میں چور کی ایگزامپل ڈیفینیشن سے مجھ سے نکلیں. سن لیں سر. جی جو بھی نظر بھائی. شخص کسی کے علم میں، جو بھی شخص کسی کی ملکیت میں چیز اس کی مرضی کے بغیر چرائے، اٹھا لے یا لے جائے گھر، اس کو چور کہتے ہیں. کہ اگلے کو پتہ ہی نہ ہو کہ میری اچھا چیز کہاں چلی کانٹیکٹ گئی میں ہے، کمیشن کسی نے وہ کھا چوری لیا، اس ہوتی کو ہے. چور کہیں گے؟ جہاں کینیڈا کے اندر بھی کانٹیکٹ کے اوپر لوگ کرپشن کرتے ہیں کہ کمیشن کھا تو لیتے بھائی ہیں، تو اس جان کو بھائی آپ چور جان کہیں گے؟ جی جی. ماسٹر جی ایک یہ سیکنڈ، بھائی اگر ماسٹر جان جی وہ ایک بھائی کسی جان کے سیکنڈ. علم میں نہیں ہے تو نہیں اس کو ایک چوری منٹ کہیں گے. محمود بھائی نہیں صرف چور ایک نہیں کہیں گے کوشچن، اس کو، چور کا بھائی لفظ ہارڈ بھائی لفظ ہے. میرے جی مریض ہیں، بھائی محمود میرے بھائی ایک مریض ہیں. کوشچن میرا ان سے پوچھیں، ان سے پوچھیں کہ جب بی ایم ڈبلیو کار اس نے لی تھی، قانون میں اجازت ہی نہیں ہے گاڑی لینے کی، تو وہ کیا چوری نہیں ہے؟ نہیں ماسٹر کرپشن جی کہہ دیں ایک اس کو، سیکنڈ، میں ادھر کرپشن. ہی آ رہا ہوں. بھائی میرے مریض ہیں، میں کنسلٹیٹ ہوں ادھر، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کی دعا ہونی چاہیے. احمد بھائی، آپ نے جس طرح کہا کہ کمیشن ہتھیار لینا یا کمیشن کی مد میں سسٹم میں یا کچھ اس طرح کرنا، کیا یہ چوری ہے؟ تو بالکل یہ چوری ہے. کمیشن اس طرح کی لینی، مثال کے طور کے اوپر، فار ایگزامپل، میں اگر آپ کے ساتھ کسی چیز کی ڈیل کر رہا ہوں، آپ کے اوپر امدان بھائی کچھ نہ کچھ بیچ رہے ہیں، گاڑی بیچ رہے ہیں، اور آپ گاڑی لے رہے ہیں، میں درمیان میں ڈیل کروا رہا ہوں، تو میں ہمدان بھائی سے بھی یہ کلیئرلی کہہ دوں کہ میں 20% پہ کام کرتا ہوں، 40% پہ کام کرتا ہوں، جی آپ نے مجھے دینی ہے. لائک ناؤ آئی ایم رننگ اے گروسری شاپ ایٹ دا منٹ، میں گروسری شاپ کے اوپر کام کرتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ اس میں میرا جو مارجن ہے all together is 25% include cigs and everything. تو سگریٹس وغیرہ کو لے کر سب کچھ بیچ کے مہینے کے آخر میں اگر میں تمام چیزیں بیچ دوں اور اس کے اوپر میں اگر اپنا پروفٹ نکالوں گا تو وہ مجھے پتا ہے کہ میں 25% کے اوپر کام کر رہا ہوں. پہلی بات ہو گئی.
دوسری بات میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ناجائز منافع سود کی مد میں آتا ہے جو کہ حرام ہے. پہلی بات تو یہ ہو گئی. یہ منافع کی میں بات کر رہا ہوں. کمیشن ایجنٹ وزیر اعظم ایم این اے ایم پی اے یا جو بھی ہے, اس کو آپ کمیشن لینے کے لیے نہیں بھیجتے کہ میں تمہیں اسمبلی کے ایوانوں میں بھیج رہا ہوں تاکہ تم میری گلی پکوانے کے اوپر جو کانٹریکٹ آگے ہینڈ اوور کرو اس میں تم کمیشن لو. دے آر ناٹ اے کمیشن ایجنٹس, دے آر ریپرزینٹ یو, اور وہ آپ کے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہو گئی کہ کمیشن لینا, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان مثال کے طور کے اوپر میں موٹر ویز کی بات کرتا ہوں جو کہ نواز شریف اپنے نام لکھوا کر تھک گیا ہے. تو موٹر ویز کی مد میں جو کمیشن انہوں نے لی, تو کمیشن پاکستان کی ایک چیز, پاکستان کے خزانے سے پیسے جا رہے ہیں, دوسرا ملک آ کر وہ سڑکیں پکا رہا ہے, تو کمیشن نواز شریف کیوں لے رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہو گئی. کمیشن کس نے کہا ہے نواز شریف کو لینا؟ کمیشن تو اسٹریٹ اوے اٹس حرام بیکاز ہی از ناٹ پرٹینڈ. اس کو تو ہم نے بھیجا ہی نہیں کمیشن لینے کے لیے, وہ تو کمیشن لینے کا اقدار ہی نہیں. اس نے تو اسٹریٹ اوے سیدھی بات ہے, ڈیل کرنی ہے, بس جی اتنے میں روڈ پکانا ہے, اتنے پیسے تمہارے ہیں, بس بات ختم ہو گئی. تو یہ کمیشن اس میں کہاں سے آ گئی؟ پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات, میں پھر اپنی بات پر واپس آتا ہوں. جس طرح چوری کی بات میں کر رہا تھا یا آپ کر رہے تھے, تو چور کا معنی صرف چوری ہوتا ہے, اس کی نہ کوئی کلاسیکل ڈیفینیشن ہے نہ اس کی کوئی ٹیکنیکل ڈیفینیشن ہے. چور از اے چور اینڈ اٹس اونلی ون میننگ آف اے چور. تھیف, چور, جس زبان میں بھی آپ جائیں, چور چور ہی ہوتا ہے, اس کی نہ کوئی کلاسیکل ڈیفینیشن ہوتی ہے. جس طرح میرے نہایت ہی قابل احترام اور میرے سینئر نظر بھائی نے کہا کہ چوری کی وہ انہوں نے جس طرح آپ کو مثال دے دی, دیٹس مور دین انف. پہلی بات ہو گئی. دوسری بات, اب میں چور کی تھوڑی سی اور ڈیفینیشن میں جاتا ہوں, تھوڑا سا اور آگے لے کر جاتا ہوں. ہاں, چور کی ادھر دو باتیں اور میں کرتا ہوں کہ دو قسم کے چور ہوتے ہیں. ون which is a political thief, political چور, and the second one which is a normal چور. جس طرح آپ نے بتایا کہ گہنے چرا لینا, مال و زر چرا لینا, آپ کی گاڑی چرا لینا, آپ کا بٹوا مار لینا, آپ کی جیب قطر لینا, ایک تو یہ چور ہوتا ہے. یہ جو چور ہوتا ہے یہ صرف آپ کو نقصان دیتا ہے وقتی طور کے اوپر, فار اے ٹائم بینگ, maybe within a 1 month, within a 6 months, maybe within a 1 year, after a couple of years you will be back to normal. جو آپ کے لاس ہوا ہے وہ آپ کو پھر دوبارہ مل جائے گا. The political چور, the political thief, what he gonna do? He will steal your health, your education, your future, everything. وہ سب کچھ نکال کر لے جاتا ہے. وہ آپ کا فیوچر, مستقبل آپ کا چرا لیتا ہے, آپ کے بچوں کی تعلیم چرا کر لے جاتا ہے, آپ کے بچوں کی صحت چرا کر لے جاتا ہے, دوائیاں چرا لیتا ہے, آپ کے حقوق چرا لیتا ہے. تو میری جان, اب پولیٹیکل چور جو ہوتا ہے وہ نارمل چور سے بدتر ہوتا ہے, وہ برا ہوتا ہے. He is worse than a normal چور. You know what I mean, where I'm standing now. تو میری جان, یہ تو نارمل چور سے بھی گئے گزرے ہیں, ان کو تو نارمل چور سے زیادہ سزا دینی چاہیے, کیونکہ انہوں نے آپ کا مستقبل چرایا ہے, انہوں نے آپ کا, جس نے بھی چرایا ہے, میں یہ نہیں کہتا صرف نواز شریف کا, جس نے بھی آپ کا مستقبل چرایا ہے, آپ کی ہیلتھ, آپ کی صحت چرائی ہے, آپ کے بچوں کے لیے وہ فنڈنگ جو ہوتی ہے اس میں سے ادویات کا جو حصہ مختص ہوتا ہے وہ چرایا ہے, آپ کی سڑکوں میں سے پیسے چرا لیے ہیں, آپ کے بچوں کا فیوچر چرا لیا ہے, تو اس نے تو آپ کو کنگال کر دیا ہے. تو اب مجھے آپ بتائیں, میں پھر آپ کے اوپر یہی سوال کرتا ہوں کہ کیا نواز شریف چور نہیں ہے؟ آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات بتا سکتے ہیں کہ نواز شریف چور نہیں ہے؟ احمد بھائی جی شکریہ. کرپشن چارجز لوگوں نے لگائے ہوئے ہیں, آپ سر, نے بھی لگائے جو تھے وہ ہیں. اب مجھے بات کرتے تھوڑی سی کرنے دیجیے, اگر میں بات کر لوں تھوڑی میں سی. نے ایک بات, جی میں نے دیکھے چور کے اوپر تقریباً میرا حال ہے پوری ہیران جب پوری پڑھ کر اچھا سنا دیا آپ کو. چلیں محمود ٹھیک بھائی, ہے, میں محمود اگر بھائی, تھوڑی سی میں بات اور کر آپ لوں. کون, محمود بھائی, میں میں اور آپ کون ہوتے ہیں؟ یہ تو عدالت سے سزا جی یافتہ بگوڑا, یہ غدار وطن ہے, یہ اس نے جی
इंटरनेशनल अच्छा अदालत में भाई किसी अभी ने इनको पाकिस्तान बोलने के देना। खिलाफ कोई एग्जाम्पल मैं देता हूँ, फर्ज करें कि जी भाई आप, अहमद भाई। इनको बोलने अच्छा जी, देना मैं अभी। एग्जाम्पल देता हूँ कि मैं एक सियासतदान हूँ, आपका मुखालिफ हूँ, ठीक है। मैंने अपने मोहल्ले के अंदर नलके लगवाने का एक प्रोजेक्ट मुझे मिला कि लोगों की फलाह बहबूद के लिए नलके, पानी के नलके लगाने हैं। अब मैंने वो नलके जो होते हैं वो लगा दिए 200 रुपए के अंदर, ठीक है। जिससे भी मैंने बंदे कॉन्ट्रैक्टर हायर किया, उसने कहा मैं 200 रुपए में ये काम कर दूंगा। अब आप क्योंकि मेरे पॉलिटिकल मुखालिफ थे, आपने कहा ओ यार ये नलके तो उस दुकान से 100 रुपए के मिल रहे थे, ये इसने देखो 200 रुपया जो था इसने खाया है। अब क्या होगा कि मेरे ऊपर करप्शन चार्जेस जो थे वो लग गए। तो पाकिस्तान में जो ज़्यादातर करप्शन चार्जेस हैं ना उसी तरह के होते हैं कि जो आप कह लीजिए कि ज़्यादातर जो होता है वो लैक ऑफ सिस्टम की वजह से, लैक ऑफ जो होता है वो रेगुलेशंस की वजह से, कि भाई तुमने 200 का ये काम क्यों, अब मैंने करवा लिया 200 का काम, मुझे ये बंदा ट्रस्टवर्दी लग रहा था कि कॉन्ट्रैक्टर, तो आपने शोर मचा दिया कि यार ये काम तो 100 रुपए में भी होता है वो हो रहा था, तो ये क्या लग गया मेरे ऊपर करप्शन चार्जेस। तो पाकिस्तान में इन लोगों के ऊपर जितने करप्शन चार्जेस लगे हैं ना वो इसी नोयत के लगे हैं, जो नलके वाली सर जो थी, मैंने आपको सर एग्जांपल जो थी वो सर दी है। जी सर यू नो जी व्हाट द जी। टेंडर कॉल इज? तो भाई जरूरी नहीं होता, मैं कनाडा के अंदर भी मुझे नहीं पता है कि गवर्नमेंट को जब टेंडर्स मिलते नहीं हैं ना तो मैं, हाँ, जरूरी नहीं होता कि आप सबसे सस्ते वाले को टेंडर दें, नहीं नहीं नहीं, इस तरह फिर जरूरी नहीं अगर होता। सस्ते, नहीं नहीं नहीं, इस भाई तरह तो अगर मुल्क फिर गरीब आप तो है मुल्क, तो एक आप मिनट फरिश्ता देते बहन हैं। प्लीज, जी सिर्फ एक मिनट। ओके। अच्छा, नाराज ना होइएगा प्लीज। अच्छा नहीं, नहीं टेंडर जो होता है ना तो आपने पता है क्या है, सस्ते वाले को ही देने होते हैं। अगर आप सस्ते वाले को नहीं दे रहे हैं तो इसका मतलब है आप मुल्क से गद्दारी करके पैसे खा रहे हैं। भाईजान, यहाँ पे कुछ कंपनी का पोर्टफोलियो भी देखा जाता है कि उसके पास क्या सिमिलर प्रोजेक्ट्स को इम्प्लीमेंट करने का कोई एक्सपीरियंस भी है, उसकी रिप्यूट जो होती है वो क्या है, उसकी जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के अंदर जो होता है वो उसकी अकम्पलिशमेंट्स जो होती है वो क्या है, और क्या वो मुकर्रर वक्त के अंदर प्रोजेक्ट कंप्लीट कर भी सकते हैं या नहीं। बहुत सारी सर चीज़ें देखी जाती हैं। सर सो वो ये देखा जाता है कि करने खाओ के और लिए, लगाओ वाली मुहिम चलेगी या नहीं, खाओ और लगाओ या वाली, नहीं, ये तो ठीक फिर है। आपका इल्ज़ाम है ना। मैं जी नहीं नहीं, मेरी बात सुने। आप अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पढ़ा लिखा तो नहीं हूँ, मैं तो एक अदना सा शागिर्द हूँ। अल्लाह करे कुछ सीख जाऊं, सीखने के मराइल में हूँ अभी तक। लेकिन टेंडर फिल करने के लिए एलिजिबल ही वो होता है मेरी जान, जो बंदा कंपनी को या उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करे, जो उनके मयार के ऊपर, उर्दू में अगर कहूँ तो पूरा उतरे, वही बंदा उस टेंडर को फिल करता है। फॉर एग्जांपल, मैं एक हैंडीमैन हूँ, मैं एक नॉर्मल वो क्या कहते हैं कि सो कॉल प्लम्बर, जो कि रजिस्टर्ड भी अभी तक ना हो, तो मैं एक अनरजिस्टर्ड बंदा हूँ या रजिस्टर्ड बंदा हूँ, और मेरी कंपनी बनी हुई है जी मेरे नाम के ऊपर। उस कंपनी में 2 बंदे हैं या 3 बंदे हैं, इट्स अ लिमिटेड कंपनी। तो मेरी जान, मैं जिस वक्त अपना टेंडर लेकर जाऊंगा पाकिस्तान में मोटरवे बनाने के लिए या पाकिस्तान में किसी अस्पताल को बनाने के लिए, तो वो सबसे पहले मेरी क्वालिटीज चेक करेंगे, ठीक है। क्वालिटीज चेक करने के बाद मुझे टेंडर मेरा जो है तो वो एक्सेप्टेबल होगा, और फिर मुझे मेरे टेंडर को उधर बोर्ड मीटिंग में डिस्कस किया जाएगा। आपका टेंडर उस वक्त तक बोर्ड मीटिंग में जाता ही नहीं, फाइनलाइज होता ही नहीं, उन मराइल में जाता ही नहीं, जब तक आप उसके लिए एलिजिबल ना हो, आपके पास वो फैसिलिटीज ना हो, आपके पास वो सारा सिस्टम ना हो, उस वक्त तक उधर जाता ही नहीं। पहली बात तो मैं आपके साथ ये कर दूं। दूसरी बात मेरी जान, जो कि वापडा में आपने मुलाजिम रखे हुए हैं या वापडा जो आपके जरिए काम कर रही है, तो क्या वो हाईली क्वालिफाइड हैं? नो। आपके जो टीचर्स हैं, तो आपने जो टीचर्स रखे हुए हैं वो फर्स्ट, द सेकंड थिंग इज कौन सी, अब मैं अगर ये बात थोड़ी सी और आगे लेकर जाऊं, तो अगर मैं आपको ये कह दूं कि आसिम मुनीर की क्वालिफिकेशन आप बता दें, जिस तरह आपने कहा है कि सब कुछ चेक किया जाता है, तो फिर आसिम मुनीर इंटरमीडिएट है, वो उसने हार्डली एफए कंप्लीट किया है, तो वो पाकिस्तान की पूरी बर्री और आर्मी को, जितनी भी अफवाज है, उसको रन कर रहा है, उसका हेड बनाकर बिठा दिया उसको, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो वो एफए, पहली बात तो ये है, उसने बहुत मुश्किल से एफए कंप्लीट किया है, पहली बात तो ये आ गई। तो फिर उधर तालीम की कसौटी आप क्यों नहीं लेकर जाते? जी भाई मैं आपको, मेरे अब्बू जो है ना वो आर्मी में थे और मुझे बहुत रिस्पेक्ट है आर्मी की। मैं नहीं कहती कि लोग बुरे हैं, ठीक है। पर कहना ये है कि देखो, मैं ये सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि एक
अगर एक इंसान या दो खुराफा, ये तो नहीं है कि पूरी फर्ज भी नहीं है, हदीस भी नहीं है कि जो भी आदमी में जाएगा वो नेक वक्त ही होगा। हल्फ वो लेते हैं कि हम जो हैं वो सही राह पर चलेंगे, पर उस हल्फ का जो मकसद है वो लोग नहीं पूरा करते। जी अहमद भाई, आपसे मैं पूछ रहा था कि अहमद भाई टेंडर में हम लोग आपकी और खालिद भाई की बातें सुनने के लिए बैठे हैं, कोई फातिहा खानी पे जी नहीं आए जी हुए। जी आप जी बात वो किया करता करें ना हूँ सर, जी। खालिद भाई, काउंटर बात तो ये है किया ना करें। कि जो आपने बातें की हैं, नहीं, जो जिस मैंने तरह भी जो आपने चीजें बात की की हैं, ना कि आप कह रहे हो कि तालीम मैं को हथौड़ा मद्देनजर निकाल रखने के वाली। सारे चोरों को जो खत्म कर दूं, तो फिर तो हमारे माशरे में सारे के सारे हाथ काटे हुए लुंडे लोग ही जोते वो होंगे। तो इसलिए इन चीज़ों को रियलिटीज़ ऑफ लाइफ समझ के ना इनके साथ ही काम करना है, हमें इन्हीं लोगों के साथ जो होता है वो जनाब, काम करना है, और ये रियलिटी को सिस्टम को छोड़े, सबसे बेहतर ग्रेजुअली यही है इम्प्रूव कि करना हाथ है। कटे हुए हों। ग्रेजुअल इम्प्रूव नहीं कर ठीक है, सकते यार, पूरी बेहतर कौम यही इन है, लोगों की हाथ जगह कटे क्या हुए हों। करेंगे आप? खून खून कर जिस कौन हाथ काटेगा इतने सारे लोगों के हाथ? आप भाई काटेंगे? साहब, हाथ कटेंगे तो ही आपका निज़ाम चेंज होगा। ऐसे नहीं ठीक हो है, सकता यार, हम ऐसे नहीं हो क्यों नहीं सकता हो भाई। सकता? हमारी क्यों पॉपुलेशन नहीं? बहुत ज़्यादा मुझे है, अब इतने मुझे सारे लोगों मुझे के हाथ मुझे कैसे काटोगे? मुझे मैं आप भी ये मैं नहीं भी बताएं, नहीं काट सकता, मुझे आप ये आप बताएं, काटोगे? नहीं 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 मुझे आप ये बताएं, जी। आप कह रहे थे कि आप पीपीपी को जो है ना लाइक करते हो, आप किस वजह से लाइक करते हो? कुछ खूबियां बता जी, दें हमें। उसकी वजह ये है कि वो बड़ी एजुकेटेड, पॉलिश्ड, और दूसरा ये कि उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स पाकिस्तान के अंदर इतनी जो थी वो अच्छी अमेंडमेंट्स की हैं। और दूसरा एक और चीज़ जो थी वो मैंने उनकी जो थी वो ये देखी कि वो, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि उस ज़माने में मैं छोटा जो था वो बच्चा था, तो हमारे वहाँ ना कराची से कराची से मेरा ताल्लुक़ है, तो वहाँ पर ना एक कच्ची आबादी थी। ऐसे ही वहाँ पे लोग बसे हुए थे, वो पख्तून टाइप जो थे वो लोग थे, वो वोटर्स भी नहीं थे मोहतरमा के। तो मोहतरमा वहाँ पे आई। अब देखें, दो ऑप्शंस थी। एक तो ये जिस तरीके से अभी की आज की गवर्नमेंट्स करती हैं कि वो कच्ची आबादियों को तबाह बर्बाद कर देती हैं, लोगों के ठेले तबाह कर देती हैं, तजावुजात को तबाह कर देती हैं ना। मोहतरमा वहाँ गई, तकरीर की और कहा कि इन लोगों को रेगुलराइज करो, इनको प्रॉपर्टी राइट्स जो था वो, तो कितनी बड़ी बात थी। और उन लोगों को रेगुलराइज किया गया, और उसके बावजूद उन लोगों ने मोहतरमा को वोट जो था वो नहीं दिया था। तो और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान का जो आइन है, जो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन, जो पाकिस्तान का पहला, आप कह लीजिए कि पाकिस्तान का प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन, वो भी पीपल्स पार्टी ने दिया। और ये जो आपके पास पासपोर्ट्स हैं ना, ये पहले सिर्फ एलिट्स को मिला करते थे, ये भी सबसे पहले पीपल्स पार्टी ने जो था ये इंट्रोड्यूस कराया कि आम लोगों को भी पासपोर्ट्स मिलेंगे। पाकिस्तान के अंदर पहले लेबर्स के साथ जानवरों जैसा सलूक हुआ करता था। पाकिस्तान में पहली मर्तबा ये जो यूनियंस थी, वर्कर यूनियंस, ये पीपल्स पार्टी ने जो थी वो इंट्रोड्यूस जो थी वो कराई। फिर 18th अमेंडमेंट, ये बहुत बड़ा कारनामा है, बाकी सारी पार्टीज तो कुछ भी नहीं करती। 18 अमेंडमेंट ये थी कि जो पाकिस्तान के अंदर प्रेसिडेंशियल पावर्स को ख़त्म करके प्राइम मिनिस्टर को, पार्लियामेंट को पावर दी जाए और सदर के इख्तियारात को कम किया जाए। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी पीपल्स पार्टी की। तो आज तक जो बाकी पार्टीज हैं वो देखें, हर पार्लियामेंट के अंदर पार्टीज का काम क्या होता है? गवर्नमेंट का काम होता है लेजिस्लेशन पास करना। पीएमएल-एन का ट्रैक रिकॉर्ड और पीटीआई और बाकी दूसरी पार्टियों का रिकॉर्ड, इन लोगों ने आज तक पार्लियामेंट के अंदर कोई कानून साजी नहीं की, जो कि इनका काम है। आप मेरी बात समझ रहे हैं कि जो भी पार्टी जीतती है वो अगर आ रही है पार्लियामेंट के अंदर और वो इतनी बड़ी बड़ी दे आर ड्राइंग हैवी सैलरीज, ये एमपीएस एमएनएस, तो ये कानून साजी करें। गिलगित बल्तिस्तान को सूबा पहले किसने बनाया? पीपल्स पार्टी ने जो था वो बनाया। पीपल्स पार्टी ने उनको कहा कि भाई ये भी पाकिस्तानी है, इनको भी जो था वो राइट्स दो। तो ऐसे कोई बड़े मेजर काम किए हैं किसी और पार्टी ने? आप मुझे बता दीजिए। अच्छा भाईजान, अच्छा जी। सॉरी, आप बात कर रहे हो, इतने बड़े मेजर काम किए हैं तो इनका सत्यानाश क्यों हो गया हर तरफ? बस यार, वो तो जब आप लीडरशिप को खत्म कर देंगे, बाप को मार दिया, बेटी को मार दिया, बेटे को मार दिया, तो क्या पार्टी तो आपने खत्म कर दी ना मार के। अभी तो आप जेलों में गए हैं तो आपकी निकल रही है ना। पीपल्स पार्टी को तो लोग मार दिए थे। मार दिए तो फिर जिन्होंने मार दिया तो उनके साथ ये फिर उनकी गोद में बैठ गए हैं। ये क्या जी जी, ऐसी सियासत करना चाहते हैं? ये डर गई है ना, सितम जरीफी कह लें, हालात की मजबूरी कह लें, डर गई। सितम जरीफी फिर इस तरह तो नहीं ना खत्म होगी। यही है ना भाई। कुर्सी पे बैठा दें तो ठीक है, आपको कुर्सी पे नहीं बैठाएं जो इन्होंने मार दिया। फिर हाँ, तो रियल वर्ल्ड यही है ना, ये पैगंबर तो नहीं है, गलती कर रहे हैं। खड़े होंगे तो जी। निजाम चेंज होगा ना, इस तरह तो नहीं चेंज होना। हाफिज पे आते हैं, ठीक है, वो हाफिज कुरान है ये एग्जैक्टली उन्होंने अपने सीने पे रखा हुआ है, तो क्या वो उसके मुताबिक चल रहे हैं? खालिद भाई गो एड। खालिद भाई आप आज आपने जी, बात खालिद करनी है, भाई। हम लोग सुन रहे हैं। खालिद मैंने भाई इतने बड़े बड़े 1 to 1 कारनामे बात आपको करना है। गिनवाए, आपको ये अच्छे लगे कि नहीं जो मैंने आपको नहीं, वो कारनामे बेस आप गिनवाए? दूसरी तरफ ले जाते हैं, भुट्टो भी मर बेस ही गया, दूसरी तरफ बेनजीर भी मर गई टोटली सर। दूसरी तरफ आप ले भुट्टो भी जाते मर हैं, गया, फिर वो बेनजीर भी मर गई। जी
भुट्टो भी जी मर जी गया, मर गए, बेनजीर खप गए, भुट्टो भी। खत्म हो गए यार, जी मर गए एक सारे, सेकंड मार दिया एक सबने। सेकंड एक सेकंड जी एक सेकंड जी ये जो भाई वालेकुम बात सलाम। करिए, मुझे थोड़ा सा इनको रिबटल देना है, अगर आप लोग माइंड ना करें। सिर्फ मुझे 1 मिनट जी रुकी जी बहन जी दे दे, 1 मिनट सिर्फ मुझे चाहिए खालिद उनकी भाई बात। असल में खालिद एक मिनट ये मुझे इतना जवाब दे जी दे, हम लोग पीटीआई के यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं, तो इन्होंने तो बना दिया सिंध को फ्रांस बना दिया, जर्मनी बना दिया, इटली बना दिया। तो यूसुफ रजा गिलानी ने क्यों अपनी वजारत गवा दी? उसने बोला कि मैंने इसमें साइन नहीं करने, मेरी वजारत ले लो, लेकिन मैं करप्शन जो है ना आसिफ अली जरदारी का खुल्लम खुला करता है वो करने दे। कल अभी पैसे डिस्ट्रीब्यूट हुए पाकिस्तानी, तो क्या जहाज आके खड़ा हो गया है, इंडिया के डॉलर जा रहे हैं। मच के जंगलात से आज तक इन्होंने एक जो है ना बंदा बाहर नहीं निकाला, जितने इन्होंने पीटीआई के लोगों के ऊपर फायर किए। मच के जंगलात के लोगों के पास वो क्लास के असला है ना जो हमारी पाकिस्तानी फौज के पास भी नहीं है और हमारे इनके पास भी नहीं है, पुलिस वालों के पास। लास्ट बिफोर 3 मंथ पीएचडी होल्डर, मुझे उसका नाम भूल चुका है, उसको सड़क पे मारा गया है। अगर वाकई में इतनी ज्यादा तंजीम साजी थी तो भाई साहब उस बंदे ने पीएचडी की और उसने जो डिग्री ली उसकी वजह से आज उसकी जो वहां की गवर्नमेंट है यहाँ पे पड़ी हुई है कि इसको क्यों मारा गया, सड़क पे मारा गया और उसकी लाश भी 2 दिन नहीं उठाने दी गई। उसके बाद उस्मा नामी लड़की पार्लर से बाहर निकली, उसको लड़कों ने छुरियां मारी, वो भी सिंध की थी। आप अगर सिंध की बात कर रही है ना तो सिंध को आपने तो बना दिया फ्रांस, ठीक है। वो जब वो पानी के अंदर घूम रहे थे तो बेचारे सिंधी बाहर सड़कों पे जलील हो रहे थे। मैंने सिंध के लोगों के साथ फील्ड में इन दिनों काम किया, मैं यूके में हूँ, लेकिन जब वहां पे ये सैलाब आया उसके बाद फंडिंग वगैरह हुई, उसके बाद हमारा एक पूरा ग्रुप बना हुआ था और हम लोग जैसे काम कर रहे थे। आप कैसे कहते हैं कि सिंध वालों का तो आपने माँ बहने करके रख छोड़ी है, सिंध की लड़कियां तो जलील हो रही है, सिंध की बच्चियां आज तक। आप मुझे ये बताएं मोहतरमा जो बेनजीर भुट्टो साहिबा, उनका जो मेडिकल कॉलेज है, 10 साल पहले एक लड़की का वहां पे रेप होता है 18 नंबर रूम में, फिर उस दूसरी लड़की का रेप होता है, वो हिंदू लड़की थी, उसका जिसने रेप किया और जो पहले वाली लड़की का रेप हुआ, दोनों का डीएनए एक ही बंदे का सैंपल मैच हो रहा था। अगर वाकई में वहां पे इतनी तरक्की हो चुकी है तो आसिफ अली जरदारी को अपने बेटे के नाम के आगे नाना का नाम लगाना क्यों जरूरी? अपने बाप का क्यों नहीं नाम लगाया? जो बोल रहा था कि कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना तो है ही बगैरत, अपने बाप का नाम क्यों नहीं लगाता? जो बंदा अपनी बीवी के कातलों के साथ जाके बैठ गया, जिन्होंने बोला कि कोका कोला पेप्सी बेनजीर टैक्सी, जिन्होंने गंदी गंदी पिक्चरें भिजवाई, उनके साथ जाके उन्होंने हाथ मिला लिया वजारतों के लिए। तो आप कैसे कह सकते हैं कि जी वहां पे सिंध वालों ने ये लेजिस्लेशन करवा दी, ये अमेंडमेंट करवा दी? उन्होंने अगर कोई कानून पास भाई मेरे करवाया है ना तो सिर्फ ये करवाया है कि तुसी टोर जाओ तो मैं आ जा, मैं टोर जाते तुसी आ जाओ। सिंधी बच्चे अभी तक यूनिवर्सिटियों में पढ़ के क्यों अच्छी पोस्टों पे नहीं लगे? फरियाल तारपुर ये कहती है कि मैंने जो कमाया मैं तो बाहर निकलती थी, मैं तो वो बाहर जो कैंटीन में बैठा हुआ होता था तो मैं तो उसको भी अपनी सैलरी दे देती कि लो भाई मियाँ जाएं आप अपना खर्चा पूरा कर ले। तो फरियाल तारपुर के वहां सैलाब क्यों नहीं गया? मुझे ये बताएं, सारा सिंध डूब गया, फरियाल तारपुर के गन्ने के क्यों नहीं खेत डूबे? शुगर कैन उनके क्यों नहीं खराब हुए? बाकी लोगों के क्यों खराब हुए? जब सारे सिंधी सैलाब में बाहर गली में बैठे हुए थे, इतना नहीं बोला कि बीबी के मजार के अंदर हम लोगों को बैठा दे, लोगों की इज्जतों को बैठा दे, कम से कम बीबी की रूह खुश हो जाएगी। अभी तक आप लोगों ने भुट्टो को वो कहते हैं कि जी भुट्टो आज भी जिंदा है। भुट्टो तो करीब जिंदा है, किताबों में जिंदा है, उसकी हरकतें जो उसने की हैं, जैसे उसने काम किया है वो हम में जिंदा है। लेकिन हम लोगों ने पीटीआई क्यों छोड़ी? इसी वजह से हमने छोड़ी। जितने सिंध के अंदर रेप होते हैं, इतने पीपल पार्टी के जितने भी मेंबर हैं, असेंबली के मेंबर, उनके घरों से इतनी मनी लॉन्ड्रिंग साबित हुई है जिसकी वीडियो भी मिलती है, आपको चाहिए तो मैं दे देती हूँ। मैंने जर्नलिज्म छोड़ी है, मैंने अपना हथियार नहीं छोड़ा अभी तक। आप लोग कहते हैं वहां पे कुछ नहीं होता। जब वडेरे जो हैं अपनी बेटियों की शादियों पे सोने की अशरफियां फेंक सकते हैं, तो एक गरीब बंदा डिस्प्रिन की गोली क्यों नहीं ले सकता? आप मुझे अस्पताल बता दे, मुझे बताए ना कौन सी जगह पे। हैदराबाद में जगह जगह पे तो वहां पे खड्डे हैं। आप ये कहते हैं फील्ड में काम नहीं होता, ये उन्होंने ये करवाया, उन्होंने ये करवाया। लोग अगर बिलावल की शक्ल देखते हैं या उसकी बच्चियों की थोड़ी सी इज्जत करते हैं सिर्फ उसकी माँ की वजह से, अदरवाइज उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया कि जिसकी वजह से उनकी इज्जत की जाए। आ जाते हैं बात करने के लिए, असी इतने सारे सत्तू पी के बैठे हैं, सानू पता ही नहीं कि सारे मुल्क तुसी कीता की है। निहायत ही घटिया किस्म की आपकी सोच है।
मुलाकात बात रक्षी बहन पाकिस्तानी बच्चियां सड़कों पे आ रक्षी बहन जोशी मेरी बात खिताबत सुने। में रक्षी बहन ने पीटीआई छोड़ दी। असल में नहीं बात ये है रक्षी बहन, देखें ये पुरानी जो पीपल्स पार्टी थी, ये अहमद भाई का उससे ताल्लुक है। तो ये जो चीज़ें सारी उन्होंने बताई थी, ये पुरानी पीपल्स पार्टी जो थी ओरिजिनल वाली, उसके साथ मुंसलिक है। जी खालिद भाई आप अपना कंटिन्यू करें। आप बात पीपल्स पार्टी पे आ गई खालिद भाई, बात थोड़ी सी वो हो गई। रखी बहन एक मैं मिनट निकलने लगा हूँ, मुझे खालिद, सिर्फ मेरे पास सिर्फ दो नहीं मिनट खालिद है। भाई मैं आपके नहीं खालिद भाई मैं आपके लिए बैठा हूँ। मैंने जाना था, मैंने सुना सुबह जल्दी उठना है, मैं आपके लिए बैठा हूँ। अजमत भाई जा रहे थे, मैंने उनको भी रोका है। बात आ गई पीपल्स पार्टी पे, नहीं सुन ले, बात आ गई पीपल्स पार्टी पे। अब आपने बात करनी है पीपल्स पार्टी पे, बात खत्म होगी इधर उधर की सियासत की, बात आ गई पीटीआई और पीपल्स पार्टी पे। अब आप बात करें, हम लोग सारे सुन रहे हैं। आज मैंने देखना है आप आज आपको मैंने एंड करके जाना है यहाँ से। जाता हूँ वो बेस, फिर दूसरा बंदा आता है वो दूसरी तरफ ले जाता है, तो फिर वो मेरा कोई बंदा नहीं बात करेगा, कोई बंदा नाराज ना हो जी, पैनल में कोई बंदा नाराज ना हो। खालिद भाई को फुल टाइम दें जी, कोई बंदा नाराज ना हो। बस एक खालिद भाई जवाब और भी दे दीजिएगा, ये जो मौजूदा पीटीआई है इसका जो नैरेटिव है और जो उनका नाम है, और ये वही वाला, ये तो पीपीपी कुछ और नहीं नाम है इनका, ये पीपल पार्टी का तो सिर्फ यूज करें, लेकिन वो तो खत्म हो चुका है ना, वो भी बताइएगा जी खालिद भाई। मेरी नसवार घूम गई यार। अजमत भाई ने मैं से पर बिठा लिया ते तुसी सबर करो, तुसी हुन बड़ा कुछ घुमना है जे तो वाजा भी इधर उधर होना है। समझो, शुरू करो, बिस्मिल्लाह करो, बिस्मिल्लाह करो। अच्छा जी चंगवी जी, मेरे पास सिर्फ 2 to 3 मिनट में निकलना। अच्छा मैं सिर्फ अपना अहमद नहीं जाना नहीं, आज जाना नहीं है, मैं पहले बता रहा हूँ, डिबेट करनी है, जाना नहीं है यहाँ से। नहीं मैं निकलना क्योंकि मेरा सुबह वेले इंशाल्लाह खैर की थी तक वो और भी काम है। 1550 काम ने अबे तो खालिद भाई मेरे 1500 काम ने, मैं छोड़ के नहीं बैठा। अजमत भाई उन्होंने सुबह मजा दी वो करने, दुध करना है, वो भी नहीं बैठे। उस तो बड़ा केड़ा काम होंदा है। तो ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ डिबेट वास्ते बैठे हैं, अगली कहानी छोड़ो, डिबेट करो अहमद भाई नाल जी। अहमद भाई गो अहेड। अहमद भाई जितनी फजीलतें आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बयान कर दी, इसके बाद तो शायद ही मेरे पास कुछ बचे। अब कुछ फजीलतें मैं बयान करता हूँ, 2-4 फजीलतें मैं भी बयान कर दूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जो कि आपके मुताबिक मुझे तो आपकी बड़ी अच्छी बातें लगी कि जिस तरह आपने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन भी उन्होंने दिया, फलां भी उन्होंने दिया, फलां भी उन्होंने दिया, फलां चीज़ भी उन्होंने दी। तो मेरी जान, सबसे पहली बात तो ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं ये मानता हूं कि भुट्टो एक अच्छा लीडर था। भुट्टो ने के लिए ये भी मैं मानता हूं। मैं आपके ऊपर पहला सवाल ये करता हूं कि वही भुट्टो जिसको मैं और आप लीडर समझते हैं, उसी के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान टूटा, पाकिस्तान 2 लाख हुआ। सबसे पहला काउंटर एग्रीमेंट मेरा ये है। दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि रोटी कपड़ा और मकान का नारा देने वाला भुट्टो, अल्लाह तबारक व तआला उनको जवार रहमत में जगह अता फरमाए। रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाने वाला भुट्टो साल हा साल हो गए, भुट्टो मर गया, भुट्टो शहीद हो गया बकौल आपके, जिस तरह भी है। तो मेरी जान, न रोटी मिली, न कपड़ा मिला, न मकान मिला, वो नारा किधर गया? जिस सैलाब में और जिन गलियों में भुट्टो खड़ा हुआ होता था, आज बफजले खुदा बिलावल भी उसी पानी में और उन्हीं गलियों में खड़ा हुआ होता है। ना कुछ राह है, ना कुछ है, ना रास्ता है, ना गुजरगाह है। तो किधर है आपकी डेवलपमेंट्स? अच्छा, उसके बाद थोड़ा सा और आगे आऊँ, जिस तरह आपने तालीम की फजीलतें बयान की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वेल एजुकेटेड पार्टी है, जिसके पास वो क्या कहते हैं कि जिनके कारकुनों की तालीम छलक छलक कर बाहर आती है। तो खुर्शीद शाह की तालीम अगर मुझे आप बता दें, फिर वो आपके एक होते थे वो जो सो जाया करते थे, मुझे उनका नाम भूल गया है, तो उनकी तालीम कितनी है वो अगर आप मुझे बता दें तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँगा। इसके बाद अगली बात करते हैं कि वो एक नारा लगता था, महमूद भाई, उनका नाम मुराद बाजी शाह था, खून की मुराद बाजी शाह। है,
मुराद शाह हाँ साहब। जी क्या जिंदाबाद उनका जिंदाबाद। नाम है? सैयद कायम अली शाह, कायम अली शाह नाम था। हाँ जी, सैयद कायम अली शाह की तालीमी काबिलियत, उनकी डिग्रियाँ, जो मेरा ख्याल है कि वो उनकी डिग्रियाँ तो इतनी हैं कि उन्होंने एक रूम को ही मुख्तस कर लिया है ताकि उनकी डिग्रियाँ उस रूम में समाती नहीं है, तो उन्होंने साथ में एक और अलहदा एक्सटेंशन करवाई है ताकि उनकी डिग्रियाँ उधर रख दी जाएँ। अच्छा, थोड़ी सा और आगे चलते हैं। ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा, तुम कितने भुट्टो मारोगे। मेरी जान, भुट्टो तो भुट्टो के साथ है, साफ पीने का पानी भी आज तक ना निकाल सके तो भुट्टो के दर से निकालेंगे। पहली बात। अगली बात के ऊपर आता हूँ। भुट्टो तो निकलने से रहा क्यों कि मुर्दे कभी नहीं निकला करते। तो मेरी जान, सिर्फ पीने का